जो है अक्सर अखबार में सूरह माइदा अक्सर अकवाल में मदनी है, और ये भी कहा गया है कि एक आयत अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम गैर मदनी है, क्योंकि ये हज्जतुल विदा के मौका पर मैदान अराफात में नाज़िल हुई थी। मैदान अराफात जो कि मक्का में है, इस एतबार से इसको कहा जाता है कि ये आयत मदनी मक्की है। लेकिन अक्सर उलमा जो है ना, वो या बाद उलमा ने मक्की और मदनी की जो तकसीम की है, तो उन्होंने कहा कि हिजरत से पहले नाज़िल होने वाली मक्की सूरतें हैं और हिजरत के बाद नाज़िल होने वाली सूरतें मदनी कहलाती हैं, अगरचे वो मक्का में आके नाज़िल हुई हैं। तो अगर इस एतबार से देखा जाए तो ये भी मदनी ही है, और अगर ये देखा जाए कि इसका मकाम कौन सा है, तो ये मैदान अराफात में मक्का में नाज़िल हुई है, इसलिए इसको इस आयत को मक्की कहा जाता है। अच्छा जी, तो इस सूरत की आयात की तादाद कूफी के नज़दीक 120, मक्की मदनी और शामी के नज़दीक 122 और बसरी के नज़दीक 123 है। और इस सूरत में इख्तलाफी मकामात की तादाद 3 है, इसलिए 122, 20, 22 और 23 है। कहते हैं कि तीनों मकामात एक ही शेर के अंदर बयान किए गए हैं। वबिल उक़ूद अन कसीरिन अहमला कूफिन व गालिबून बसरिन नकाला। तो इस शेर के अंदर 3 कलिमात का जिक्र किया गया है, बिलउक़ूद, अन कसीर और व गालिबून। इनमें से जो 2 पहले मकाम है, बिलउक़ूद और अन कसीर, क्योंकि औफू बिलउक़ूद आयत नंबर 1, व याफू अन कसीर आयत नंबर 15। इन दोनों जगह पे, दोनों मकामात को कूफी ने मुहमल कर दिया। अहमला मुहमल, मुहमल का मतलब छोड़ दिया है, यानी आयत शुमार नहीं की। कूफियों ने इन दोनों मकाम पे आयत शुमार नहीं की है, जबकि गैर कूफी ने आयत शुमार की है। इसके बाद तीसरा कलमा बयान करते हुए कहते फरमाते हैं नंबर 3 पे, फ़इन्नकुम गालिबून, आयत नंबर 23 को बसरी ने शुमार किया और दीगर उलमाए अदद के लिए मतरूक है। तो अब बसरी जो है ना, इसको भी आयत शुमार करते हैं, और पीछे वाले 2 कलमे उनको बसरी ने आयत शुमार नहीं किया, क्योंकि वो कूफी में, बल्कि बसरी ने शुमार किया उनको भी। तो बसरी जो है गालिबून पे भी आयत शुमार करते हैं, बिलउक़ूद पे भी और अनकसीर पे भी। इसलिए बसरी के नजदीक आयात है 123, और कूफी जो है उन्होंने बिलउक़ूद और अनकसीर पे आयत शुमार नहीं की। 2 आयतें कम हुई, तो इसलिए इनके नजदीक आयतें हुई 120। और मक्की मदनी और शामी जो है उन्होंने यहाँ पे बिलउक़ूद और अनकसीर पे आयत शुमार की है, इसलिए इनके नजदीक आयात हुई 122, यानी 120 से 122 2 आयात का इजाफा है शुमार के एतबार से। और बसरी ने अब तीसरे मकाम पे भी आयत शुमार किए, तो इसलिए उसके नजदीक 3 आयात का शुमार जो है ना उसका इजाफा है, तो इसलिए उसके नजदीक 23 है। और कूफी जो है उन्होंने ना तो बिलउक़ूद पे आयत शुमार की है, ना कसीर पे आयत शुमार की है, और ना ही गालिबून पे आयत शुमार की है। इसलिए उनके नजदीक तीनों मकामात कम किए जाए तो 3 आयतें शुमार के एतबार से कम हुई, इसलिए उनके नजदीक 120 है। और बसरी ने तीनों जगहों पे शुमार की, इसलिए उसके नजदीक 123 है। और इन दोनों के अलावा ने 2 जगहों पे शुमार की है, तो इसलिए उनके नजदीक 122 है। और इसको शुमार करने की वजह और ना शुमार करने की वजह ये बयान कर दी गई है, उसकी तरफ इशारा ही काफी है जो यहाँ पे बयान किए गए हैं। इसके बाद है सूरतुल अनआम।
اور सूरत अल आराफ, दोनों इकट्ठी यहाँ पे इनका जिक्र किया जा रहा है। तो अच्छा जी, सूरत अल अनाम और आराफ। सूरह अनाम के बारे में सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हु और सैयदना अता रहमतुल्लाहि अलैहि का मौक़िफ़ ये है कि ये सूरह सिवाय 3 आयात के मक्की है, सूरतुल अनाम। और वो 3 आयात कुल तालू अत्लु मा हर्रम से लेकर 152, 53 और 154, लाल्लकुम तत्तकून तक मदनी है। ये 3 आयात उन्होंने कहा कि ये मदनी है और बाकी सूरत मक्की है। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि सूरह अनाम सिवाय 3 आयात के मक्की है, और वो तीनों आयात मदीना में नाज़िल हुई, जिनके बारे में अल्लाह ताला ने नबी करीम को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि वो इन आयात को सूरह अनाम में रख दे। वो तीनों आयात मुदर्जा ज़ैल है। सुम्मा लम तकुन फितनतुहुम वाली आयत 23 नंबर आयत, और वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही 51 नंबर आयत, 91 नंबर 91, और वहुवल्लज़ी अंशअ जन्नातिन मारूशात 141 नंबर आयत। इनके नजदीक ये 3 आयात जो है ये क्या है, ये मदनी है। और सैयदना उबई बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि सूरह अनाम इकट्ठी एक ही दफा मक्का में नाज़िल हुई है। और सूरह अनाम की आयात की इजमाली तादाद कूफी के यहाँ 165 है, शामी और बसरी के यहाँ 166 है, और हिरमी के यहाँ 167। अब हिरमी से कौन मुराद है? ये हरमैन से, मक्का और मदीना, मदनी अव्वल मदनी सानी भी और साथ मक्की भी, ये हिरमी मुराद है। इससे हरमैन से हिरमी है, मक्का और मदीना दोनों। अच्छा अच्छा। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, का सूरह आराफ के बारे में भी अक्सर अहले इल्म का यही मौक़िफ़ है कि ये मक्की है। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि सिवाय 5 आयात के सूरह आराफ मक्की है। वो 5 आयात मदीना में नाज़िल हुई है, जो कि वस्अलहुम अनिल क़र्यतिल्लती कानत हादियतल बहर, ये जो 163 से लेकर 167 के आखिर तक ये आयात जो है निकाह के मदीना में नाज़िल हुई है। और एक कौल के मुताबिक वो अखज़ रब्बुका 172 के आखिर तक 10 आयात है, ये मदीना में नाज़िल हुई है। सूरतुल आराफ की आयात की इजमाली तादाद बसरी और शामी के नज़दीक 205 और हिरमी व कूफी के नज़दीक 206 है। सूरतुल अनआम में इख्तिलाफी मकामात की तादाद 4 है, क्योंकि दो सूरतें इकट्ठी हैं, तो सब पहले सूरत अनाम को बयान किया जाएगा, फिर उसके बाद सूरतुल आराफ का जिक्र आएगा। तो सूरतुल अनाम में इख्तिलाफी मकाम 4 है, और उनमें से पहला मकाम इस शेर के अंदर बयान किया जा रहा है। कहता है कद उद्दा व नूरा लदा मक्कीहिम वल मदनियल अव्वली व सानी वसिम। अच्छा जी, तो कहता है कि लफ्ज नूर को उन उलमाए अदद में से मक्की, मदनी अव्वल और मदनी सानी के नजदीक ऐशुमार किया गया है। लदा मक्कीहिम वल मदनियल अव्वल और वसानी,
यानी मदनी अव्वल और मदनी सानी ये भी, और उनके साथ मक्की भी, इन तीनों शवार में लफ्ज नूर पे शुमार की गई है। और वैत नंबर है एक नंबर एक के अंदर आ रहा है वजाल ज़ुलुमाति वन नूर। और दीगर जो है उन्होंने यहाँ पे ऐशमार नहीं की, वो कौन से हैं? बसरी, शामी और कूफी है। इसके बाद तीसरा और चौथा मकाम अगले शेर के अंदर बयान किया जा रहा है। तो उनमें से पहला मकाम जो है वो ये है, वबी वकीलिन अव्वला कूफिन यरा वगैरुहु फी मुस्तकीमिन आखिरा। पहला मकाम वबी वकील है, अव्वला यानी लफ्ज बेवकील पहला जो है वो आयत नंबर 65 में आता है, कुल लस्तु अलैकुम बिवकील। इस पर कूफिन यरा, कूफी जो है ना उन्होंने शुमार की है, जबकि इनके अलावा दीगर उलमाए अदद के शुमार में ये नहीं है, या उन्होंने शुमार नहीं की। उलमाए अदद ने शुमार नहीं की। ये लफ्ज है वो के ला दिया, ने है ने, दीगर उलमाए अदद ने शुमार नहीं की। अव्वला की कहते हैं कैद लगाकर दूसरे मकाम वमा अंत अलैहिम बिवकील, इससे एहतराज किया गया है। एहतराज का मतलब करना था किनारा कशी करना, यानी उसको जो है उसके उससे इसको अलहदा किया गया है, वजाहत की गई है इसकी कि पहला है दूसरा नहीं है मुराद। जो कि वमान तालीम भी वकील तो तमाम उलमा के अदद के यहाँ महदूद है। तो इसके बाद इसकी वजह लिखी हुई है शुमार की और तर्क की। अच्छा, आगे कहते हैं कि वगैरुहु फी मुस्तकीम आखिरा से कहा गया है कि गैर कूफी गैरुहु, पीछे कूफियों का जिक्र है ना, कूफिन यारा, तो गैरुहु हु ज़मीर ये कूफी के लिए, यानी उसके अलावा बाकी जो है उलमाए अदद उन्होंने लफ्ज मुस्तकीम पे शुमार की है। कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिल मुस्तकीम, आयत नंबर 161 पर शुमार की है, जबकि कूफी ने शुमार नहीं की। कूफी जो है वो वकील यानी कि कुल लस्तु अलैकुम बिवकील पे ऐशमार करते हैं, और बाकी जो है यहाँ पे ऐशमार नहीं करते। और जो कूफियों के अलावा है उन्होंने लफ्ज मुस्तकीम पे ऐशमार की है, और कूफी वहां पे ऐशमार नहीं कर रहे हैं। इसके बाद तीसरा लफ्ज इस शेर में जो जिक्र किया गया है, कहता है कि कफयकून व यौम यकूलु कुन फयकून। कहते हैं कि कफयकून काफ जो तशबीह के लिए है उसकी तशबीह दी जा रही है पीछे मुस्तकीम इन आखिरा के साथ। यानी जैसे लफ्ज मुस्तकीम पे कूफियों के अलावा ने शुमार की है, ऐसे ही फयकून जो लफ्ज है वहां पे भी कूफियों के अलावा ने शुमार की है। वह यौम यकूल कुन फयकून, गोया के लफ्ज मुस्तकीम और फयकून पे कूफियों के अलावा ने दोनों जगहों इन दोनों जगहों पे शुमार की है। और कूफी जो है वो शुमार कर रहे हैं लफ्ज बेवकील पे। बाकी दो मकाम जो अगले बयान किए गए हैं, फयकून वयौम यकूल कुन फयकून, और पीछे लफ्ज मुस्तकीम कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिल मुस्तकीम, इन दोनों जगहों पे कूफियों के अलावा जो है उन्होंने इन दोनों जगहों पे शुमार की है। अच्छा जी, इसके बाद आगे सूरज आती है सूरतुल आराफ। ये दरमियान में वजुल अद और वजुल तर्क, वो इसलिए छोड़ रहा हूँ कि ये एक दफा बता दिया गया है कि इससे मुराद क्या है, और उसको उसके मुताबिक शुमार कर लिया जाता है, बस इतनी सी बात है। सूरतुल आराफ, सूरतुल आराफ के मुतालिक पहले बता दिया गया है कि ये मक्की है या मदनी है, और इसकी आयात कितनी है तमाम उलमाए अदद का वहां पे जिक्र कर दिया गया है। अब इसके इख्तलाफी मकामात को जिक्र किया जाता है। अच्छा जी, अब इसका पहला मिसरा जो है वो शुरू में इसका पहला लफ्ज नहीं लिखा हुआ, इसलिए नहीं लिखा कि उस लफ्ज का ताल्लुक पिछली सूरत के साथ था, इसलिए उसको पिछले शेर के साथ जिक्र कर दिया गया है।
آگے لفظ الدین جو ہے یہاں سے سورۃ الاعراف شروع ہوتی ہے، تو کہتا ہے الدین شامی بصری. لفظ الدین یہاں پہ شامی اور بصری جو ہے انہوں نے شمار کی ہے. اور وہ لفظ کون سا ہے؟ مخلصین لہ الدین، نیچے جا کر آ رہا ہے. اور اس سے یہ آیت نمبر 29 ہے. تو مخلصین لہ الدین، لفظ الدین پہ شامی اور بصری نے شمار کیا ہے اس کو، جبکہ ان کے علاوہ دیگر علماء عدد نے اس کو شمار نہیں کیا. اور اس کا اختلاف ذکر اس کی شرح سے پہلے اس نے ایک یہاں پہ کلمہ دیا ہوا ہے شروع میں، حروف مقطعات کا، جو ایک الف لام میم صاد، یہ حروف مقطعات ہے. اس کا یہاں پہ شعر کے اندر ذکر نہیں ہے، اس لیے کہ اس کو سورہ بقرہ کے شروع میں ذکر کر دیا گیا تھا. تو لہذا الف لام میم صاد پہ کوفی شمار کرتے ہیں، اور کوفیوں کے علاوہ باقی جو ہے اس کا شمار نہیں کرتے. اچھا جی. تو اس شعر میں مخلصین لہ الدین، لفظ الدین سے مراد مخلصین لہ الدین ہے. اس کو شمار کرتے ہیں شامی اور بصری. اور اس کے بعد کہا گیا ثم تعودون لکوف یجری، اور کما بدأکم تعودون، یہاں پہ کوفن یجری کا بتایا کہ کوفیوں کے لیے آیت کا شمار جاری ہوا ہے، یعنی انہوں نے آیت کو شمار کیا ہے. تو کما بدأکم تعودون پہ کوفی نے شمار کی ہے، اور جبکہ دیگر علماء عدل جو ہیں انہوں نے یہاں پہ شمار نہیں کی. اس کے بعد اگلا شعر آتا ہے، اس کے اندر چوتھے اور پانچویں اختلافی مقام کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ وَعَدُدْ مِنَ النَّارِ وَإِسْرَائِيلَ فِي ثَالِثِهَا عَنِ الْحِجَازِيِّ قُطُفِي. قطفی جو کلمہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ شمار جو ہے وہ کر. شمار کرنے کے معنی میں ہے یہ لفظ. تو اس شعر میں جو پہلا اختلافی مقام ہے وہ ہے من النار، فآتِہِمْ عَذَابًا ضِعْفًا مِنَ النَّارِ، آیت نمبر 38. اور اس کے ساتھ ہی وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ. یہ دو مقام بیان کیے گئے ہیں، لفظ النار اور اسرائیل. اس کے بارے میں کہا گیا کہ وَعْدُدْ، تو شمار کر. اور ثالثہ درمیان میں، فی ثالثہ کا مطلب یہ ہے کہ لفظ اسرائیل کو تیسری جگہ، یعنی تیسرا جو مقام ہے نا، لفظ اسرائیل تیسرا جو آ رہا ہے وہ پہلا دوسرا نہیں، تیسرا، اس کو وہاں پہ شمار کرنی ہے. وہ آیت نمبر 187 ہے. انل حجازی کی، حجازیوں سے. حجازی سے مراد کون ہے؟ مدنیان اور مکی، مدینہ کے دونوں، مدنی اول اور مدنی ثانی، اس کو بولا گیا مدنیان. اور مکی، تو یہ حجاز کا علاقہ ہے. ہرمی کہہ دیا جائے یا حجازی کہہ دیا جائے، دونوں ایک ہی چیز ہے، جیسے پیچھے ہرمی کا ذکر بھی آیا تھا. تو 36 نمبر آیت من النار پہ، اور 137 نمبر آیت علی بنی اسرائیل، لفظ اسرائیل پہ. مکی جو ہے اور مدنی یعنی حجازی، انہوں نے شمار کی، اور ان کے علاوہ باقی جو ہے وہ عراقی ہیں اور ہمسی ہیں. اور ہمسی نے شامی، عراقی اور شامی، دو ادھر چار، انہوں نے شمار نہیں کی. اور باقی تین ہیں یہ والے، مدنی دو اور ایک مکی، تین یہ ہوئے، یہ شمار کرتے ہیں. اور عراق کے دو اور شام کے دو، چار، انہوں نے شمار نہیں کیا، اور اس طرح یہ 7 ہو جاتے ہیں. اچھا جی. اسی طرح اس نے من الناری کے ساتھ من کی قید کی وضاحت کی ہے کہ من کی قید لگانے سے اس کے علاوہ جو لفظ ہے نا فی الناری والانس فی النار، یہ نکل گیا ہے. اور اسرائیل کے ساتھ ثالثہ کی قید لگانے سے پہلا اور دوسرا نکل گیا، جس کا ذکر یہاں پہ کر دیا گیا ہے کہ کون کون سے ہیں وہ. اس کے بعد سورۃ الانعام اور سورۃ توبہ.
आती है। सूरतुल अनफाल और सूरत तौबा। सूरतुल अनफाल के बारे में कहा गया है कि ये पहली मदनी सूरत है, और इसकी आयत वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम के मक्की या मदनी होने के बारे में इख्तिलाफ आया करता है, क्योंकि वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम। तो ऐसे लोग जिनके बारे में अल्लाह ताला कह रहा है कि कुरान कहता है वमा कान अल्लाहु, नहीं अल्लाह ताला के लिए युअज़्ज़िबहुम के अजाब दे इनको और आप उनमें मौजूद हो, तो ये मक्का वालों को जो है इसमें अजाब की धमकी दी गई है। और अल्लाह के रसूल को इसमें उनकी शान का जिक्र है कि जब जहाँ तू है वहां पे हम अजाब नहीं भेज सकते। अल्लाह के रसूल को मुखातब करके कहा गया वह अंतर वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम, ये जिक्र है। अच्छा जी। तो सूरतुल अनफाल की आयात की इजमाली तादाद कूफे के नजदीक 75, हिजाजी और बसरी के नजदीक 76 और शामी के नजदीक 77 है। सूरत तौबा कहते हैं मदनी है, अनफाल के बाद तौबा की बात कर रहे हैं। इसकी दो आयात के बारे में कहा गया है कि वो मक्की है। वो कौन से हैं? लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम से आखिर सूरत तक। इमाम मुजाहिद रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि सूरत तौबा मदीना में नाज़िल होने वाली सबसे आखिरी सूरत है, और सूरत तौबा की आयात की जवाली तादाद कूफी के नज़दीक 129 और बाकियों के नज़दीक 130 है। अब यहाँ पे सूरह अनफाल के इख्तिलाफी मकाम का पहले जिक्र किया जाएगा। फी युग़लबून अश्शामी कल बसरि तबा अव्वल मफ़ऊलन अनिल कूफी दा। कहता है कि लफ्ज़ यग़लबून जो है ना, युग़लबून तुम युग़लबून 36 नंबर आयत पे शामी और बसरी ने ऐशुमार की है। युग़लबून शामी कल बसरी, यानी शामी ने बसरी की तरह ऐत के शुमार की इत्तबा की है। इत्तबा का मतलब है ऐत के शुमार करने की इत्तबा की है। तो युग़लबून पे शामी और बसरी ऐत शुमार करते हैं। इनके दोनों के अलावा दीगर उलमाए अदद जो है उन्होंने शुमार नहीं की यहाँ पे ऐत। इसके बाद कहता है अव्वल मफ़ऊलन अनिल कूफी दा। पहला लफ्ज़ मफ़ऊल वो कौन सा है? वलाकिन लियक़ज़ी अल्लाहु अमरन कान मफ़ऊला। 42 नंबर आयत पर कूफी ने शुमार नहीं की। दा दा का मतलब छोड़ना। हाँ जी। तो उन्होंने इसके आयत को शुमार करने में यानी इसको छोड़ दिया, इसको शुमार नहीं किया है, और बाकी जो है शुमार करते हैं कूफियों के अलावा। अच्छा जी। तो अव्वल यानी पहले की कैद लगाकर उन्होंने कहा है कि वलाकिन लियक़ज़ी अल्लाहु अमरन कान मफ़ऊला। दूसरे को यहां से निकाल दिया गया, जिसके बाद आ रहा है व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। और इस मुकाम पर किसी ने भी ऐशमार नहीं की, जो पहला है वहां पे, दूसरे में इख्तिलाफ है बस। इसके बाद कहता है बिलमुमिनीन अल कुल्लु लल बसरिय्यु अदल। तो यहाँ पे सूरह अनफाल खत्म हो जानी है, इसलिए इसका एक मिसरा जिक्र कर दिया गया है और अगले को आगे जाके जिक्र किया है, क्योंकि सूरतें यहाँ इसको तो खत्म हो गई है। तो कहता है हुवल्लज़ी अय्यदका बिनस्रिही व बिलमुमिनीन, आयत नंबर 62 पर बसरी के अलावा दीगर तमाम उलमाए अदद ने ऐशमार की है। कहा बिलमुमिनीन अल कुल्लु लल बसरी अदल, यानी बिलमुमिनीन पे तमाम उलमाए अदद ऐशमार करते हैं सिवाय बसरी के। लल बसरी सिवाय बसरी के। आगे सूरत तौबा शुरू होती है और उसका पहला इख्तिलाफी मकाम जिक्र करते हुए फरमाते हैं कि वल मुशरिकीन अस्तानी लिल बसरी वरद अन अल्लाह बरीउम मिनल मुशरिकीन। आयत नंबर 3 में बसरी ने शुमार की है, जबकि इनके अलावा दीगर जो उलमाए अदद हैं उन्होंने शुमार नहीं की। सानी कहने से पहला जो है वो निकल गया है, जो कि इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन है, और तीसरे
इल्ला अल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन। अच्छा जी। तो इसके बाद इसके बारे में कहा गया है कि इसको शुमार करने की वजह क्या है और इसको छोड़ने की वजह क्या है। एक में कहा गया है कि पहली आयत के मुशाकलत है, और दूसरी छोड़ने की वजह बयान की गई है कि इसका माँ बाप के साथ ताल्लुक मान भी मौजूद है, इसलिए इसको यहाँ पे शुमार नहीं किया गया। आगे कहता है वल मुकीमुल हिमसियु अद्दा यादन नकलहु वलिद दिमश्की अलीमन अव्वलहु समूद इंदल मदनियिल अव्वली उद्दा कदा लिसानी वल मक्की इन कुली। इसमें पहला इख्तलाफी मकाम जो है वो है अल कय्यिम, अल कय्यिम अल हिमसियु। तो अब ये लफ्ज कौन सा है? ज़ालिक दीनुल क़य्यिम, आयत नंबर 36। कहा गया कि इस पर हिमसी, जो शाम के रहने वाले हैं, शामी कहलाते हैं, उन्होंने ऐशमार जो है वो की है, और इसके अलावा बाकी जो है उन्होंने यहाँ पे ऐशमार नहीं की। ये हुआ वलकय्यिम अल हिमसी अद्दन नकलहु। आगे कहता है दिमश्की जो है उन्होंने अलीमन, पहले अलीम पे ऐशमार की है। वो कौन सा लफ्ज है? वो है इल्ला तनफिरू युअज़्ज़िबकुम अज़ाबन अलीमा, आयत नंबर 39। यहाँ पर हिमसी यानी शाम के दूसरा जो अदद है, शुमार है, वो है दिमश्की। दिमश्क के उलमा ने यहाँ इल्ला तनफिरू युअज़्ज़िबकुम अज़ाबन अलीमा पे ऐशमार की है, जबकि दीगर जो है उन्होंने यहाँ पे ऐशमार नहीं की। और अव्वला कहकर ये दूसरा लफ्ज निकाल दिया गया है, वहीं ये तवल्लौ युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु अज़ाबन अलीमा। अगले शेर में कहा गया है कि समूद इंदल मदनियिल अव्वली, लफ्ज समूद जो है वहां पे मदनी अव्वल जो है उन्होंने ऐशमार किया, और वो लफ्ज कौन सा है? कहते हैं कि वादिम व समूद, 70 नंबर आयत है इस सूरत की, सूरत तौबा की। वादिम व समूद पर मदनी अव्वल, मदनी सानी और मक्की यानी हिजाजियों ने ऐशमार की है। हिजाजी, मदनी अव्वल, मदनी सानी और मक्की हुए तो ये हिजाजी हुए। जबकि इनके अलावा दीगर उलमाए अदद बसरी, शामी और कूफी ने शुमार नहीं की। शामी और इराकी कह दिया जाता तो ये फिर भी ठीक थी बात। तो इराकी और शामी ने शुमार नहीं की है। जिसने कहा सबूत इंदल मदनी अव्वल उद्दा कदा लिसानी वल मक्की, कि मदनी अव्वल ने ऐसे ही इस्तेमाल किया है जैसे मदनी सानी ने और मक्की ने इसको नकल किया है। यहाँ पे सूरत तौबा खत्म हो जाती है और उसके बाद सूरह यूनुस शुरू होती है। और सूरह यूनुस अक्सर उलमाए अदद के यहाँ मक्की है, और इमाम इब्न मुबारक रहमहुल्लाह एक आयत को मुस्तस्ना करते हैं, वो है वमिनहुम मन युमिन वमिनहुम मन युमिनु बिह, क्योंकि ये आयत मदीना में यहूद के हक में नाज़िल हुई है। और मादल रहमहुल्लाह सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रहमहुल्लाह और कतादा रहमहुल्लाह, ये सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हु और कतादा रहमहुल्लाह से रिवायत करते हैं कि सूरत की 3 आयात इन कुन तफी शक्किन से लेकर 3 आयात के आखिर तक मुस्तस्ना है और मदनी है। और इस सूरत की आयात की जमाली तादाद गैर शामी के नज़दीक 109 और शामी के नज़दीक 110 है, बस दो। और सूरह यूनुस में इख्तिलाफी मकामात की तादाद 3 है।
कहता है वो शामी लफ्ज़ दीन व सुदूर अद व शाकिरीन लिसवाहु युक्तमद। कहता है कि मुसन्नफ इसमें फरमाते हैं कि मुखलिसीना लहुद्दीन, आयत नंबर 22, और वशिफा उल्लिमा फिस्सुदूर, आयत नंबर 57, दोनों मकामात पर शामी ने ऐशमार की है, जबकि इनके अलावा दीगर उलमाए अदद ने ऐशमार नहीं की। और इसके बाद कहता है कि लनकूनन्न मिन शाकिरीन, लफ्ज़ दीन और सुदूर पे दोनों जगहों पे शामी ने शुमार की और बाकी शुमार नहीं करते। और लनकूनन्न मिन शाकिरीन को गैर शामी ने शुमार किया, जबकि शामी ने शुमार नहीं किया। पीछे दो जगहों पे उसने शामी ने शुमार किया था, दो एतें बढ़ रही थी। आगे जाकर उसने एक जगह पे शुमार नहीं किया और बाकी सब कर रहे थे, एक ऐत कम हो रही है, तो इसलिए 109 और 110 का अदद ऊपर बयान किया गया है। तो खलासे में इसने बताया है कि पहले दो मकामात पर शुमार करते हैं शामी, और तीसरे पर ये शुमार नहीं करते, और दूसरे उलमाए अदद जो है ना वो वहां पे शुमार करते हैं। चल। अब इस सूरत के शुरू में जो हरूफ मुक़त्तआत आए हुए हैं उसके मुतल्लिक सूरह बकरा के शुरू में बयान कर दिया गया है कि जिन हरूफ मुक़त्तआत में रा आता है, रा वाले वहां पे किसी ने भी शुमार नहीं की, कूफी भी नहीं करते और बाकी भी नहीं करते। इसके बाद है सूरत हूद। सूरह हूद कहते हैं मक्की है। बाद अहले इल्म ने इससे 3 आयात मुस्तस्ना करा दी हैं जो दर्ज झैल है। फलअल्लका तारिकुम बअद मा यूहा अफमन कान अला बय्यिनतिन मिन रब्बिह वाक़िमिस सलाता लिज़िक्री। कहता है कि इस सूरत की आयात की जमाली तादाद मक्की और बसरी और मदनी सानी के नतीज, मक्की बसरी और मदनी सानी के नतीज 121, और मदनी अव्वल व शामी के नतीज 122, और कूफियीन के नजदीक 123 है। और इस सूरत में इख्तलाफी मकामात की तादाद 7 है। तो पहले और दूसरे इख्तलाफी मकाम का जिक्र इस शेर के अंदर किया गया है, बाकी 5 रह जाएंगे। लिलकूफी वल हिमसी तुशरिकूना उद, यहां तक एक हो गया। सानी या लूतिन अनहु कल बसरी रुद, यहाँ पे एक दूसरा इख्तलाफी मकाम हुआ। तो पहला इख्तलाफी मकाम जो है वो है वशहिदु इन्नी बरी मिम्मा तुशरिकून। तो वशहदू बल्कि शाहिद यशहदू से वशहदू इन्नी बरी मिम्मा तुशरिकून। अब मिम्मा तुशरिकून जो पीछे शेर में जिक्र किया गया है, लिलकूफी वल हिमसी की तुशरिकूना उद, आयत नंबर 54 है। यहाँ पर कूफी और हिमसी के लिए शुमार की गई है, जबकि दीगर के लिए मतरूक है, यानी छोड़ दी गई है, शुमार नहीं की गई। और दूसरा इख्तलाफी मकाम सानी, सानिया लूतिन, लफ्ज़ लूत, दूसरा लफ्ज़ लूत, युजादिलुना फी कौमी लूत, ये लफ्ज़ 74 नंबर आयत है। और यहाँ पे हिमसी और बसरी ऐश शुमार नहीं करते, जबकि दीगर उलमाए अदद के लिए मादूद है, यानी शुमार की गई है। हिमसी और बसरी जिक्र कहाँ है इसका? कहता है सानिया लूतिन अनहु, अनहु से मुराद पीछे हिमसी है, वाहिद की जमीर है, हिमसी की तरफ लौटती है। कूफियों को निकाल दिया गया, अगर वो कूफी भी साथ होते ना तो फिर अनहुम होना चाहिए था, अनहुम। तो उन्होंने कहा कि हिमसी
اس کو ایسے ہی شمار کرتے ہیں جیسا کہ بصری کے لیے عید کا شمار وارد ہوا ہے. کل بصری رد، رد سے مراد وارد ہونا ہے نہ کہ رد کرنا ہے. وارد ہونا ہے شمار کرنے کے معنی میں. چلیے اس کے بعد اور یہ لفظ کون سا ہے؟ انا ارسلنا الی قوم لوط، یہ مراد ہے. اگلے شعر میں تیسرا اور چوتھا مقام ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سجیل المکی مع الثان تما وعدا منزود لدا سواہما. کہتا ہے لفظ سجیل وامطرنا علیہا حجارۃ من سجیل منضود جو آ رہا ہے تو من سجیل 82 نمبر آیت پر مکی اور مدنی ثانی نے شمار کی ہے، جبکہ دیگر نے شمار نہیں کی. وہ آگے جا کر منظور پہ کر رہے ہیں. انتباہ یعنی منسوب کرنا عید کے شمار کو. تو حجارۃ من سجیل منضود یا مکی اور مدنی ثانی کے لیے عید ہے، اور باقی اس کو شمار نہیں کرتے ہیں. سجیل پہ پہلے بتا دیا گیا ہے کہ مکی اور مدنی ثانی نے شمار کی ہے، اور من سجیل منضود وہاں پہ جا کے مکی اور مدنی ثانی کے علاوہ کے لیے محدود ہے، جبکہ ان کے لیے متروک ہے. یہ لفظ سجیل پہ شمار کر کے منضود پہ نہیں کریں گے، بلکہ آگے جا کے شمار کریں گے، کیونکہ ایک کلمے کی آیت نہیں ہوتی. یہاں پہ ایک کلمے کی اس صورت میں آیت نہیں ہے. وہ کبھی کبھار صورتوں کے شروع میں ایسا ہو جاتا ہے کہ درمیان میں آ کر یہ منضود من سجیل منضود ہے نا، تو بعض نے سجیل پہ شمار کی ہے اور بعض نے منضود پہ. جو سجیل پہ اعتبار کریں گے وہ منضود پہ نہیں کریں گے، جو منضود پہ کر رہے ہیں وہ سجیل پہ نہیں کر رہے ہیں. اور اس کے بعد پانچواں اور چھٹا اختلافی مقام ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ وہ مؤمنین الحمس مع حجازہم مختلفین عددہ عن شامیہم. تو اس پہلے شعر میں کہا گیا ہے کہ بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین کو 86 نمبر آیت کو ہمسی حجازی یعنی مدنی اول مدنی ثانی اور مکی نے کہا گیا نا مؤمنین الہمسی مع حجازی. مؤمنین پہ شمار کی گئی ہے ہمسی کے لیے اور اس کے ساتھ حجازی جو ہے ان کے لیے. تو یہ ہے بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین. اس کے بعد اگلا جو لفظ ذکر کیا گیا وہ ہے ولا یزالون مختلفین 118 نمبر آیت. اس کے بارے میں کہا گیا اودد ہو ان شامیہم، اس کو شمار کر شامیوں سے. قزل عراقی یو، اگلے شعر کے اندر کہا گیا کہ شامیوں سے ایسے شمار کر جیسے عراقیوں سے عید کا شمار وہ روایت کیا گیا ہے یا عید کا شمار منقول ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ مختلفین جو لفظ ہے ولا یزالون مختلفین، یہاں پہ شامی اور عراقی، کوفی بصری ہمسی اور دمشقی یہ ہوئے شامل. انہوں نے کیا کیا ہے شمار کی ہے، اور حجازی جو ہے وہ مدنی اول مدنی ثانی اور مکی انہوں نے شمار نہیں کی. تینوں نے شمار نہیں کی اور 4 نے شمار کی ہے مختلفین پہ. آئے کہتا ہے وعاملون ہم مال اولی ناکلون، یعنی وہ عاملون لفظ ہے نا انا عاملون 121 نمبر آیت پر شمار کرنا شامی عراقی اور مدنی اول سے منقول ہے. وعاملون ہم، اب ہم جو ضمیر ہے لفظ اس سے مراد وہ پیچھے جو عراقی ہوئے نا ان کے لیے ضمیر بولی گئی ہے کہ ہم وہ سب یعنی عراقی عراق میں کوفہ اور بصرہ کے ہیں. مال اولی، اس کے ساتھ مدنی اول نے بھی شمار کی ہے. ناقلون سے مراد یہ ہے کہ ہم تک نقل کرنے والے ہیں. ناقلون ناقلہ سے ناقلون اسم فاعل
نقل کرنے والے، اور آگے ضمیر ہے نون الفنا، ہم تک یا ہمیں نقل کرنے والے مراد ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ان کے متعلق وہی شمار کرنے اور نہ کرنے کی وجوہات وغیرہ ذکر کی گئی ہے۔ آگے کہتا ہے کہ وہ مختلفین عدد عن دمشقیہم، اس کے متعلق آ گیا ہے کہ یہ کہتا ہے مصنف نے آخری دو اشعار میں جو اختلاف نقل کیا وہ پہلے طبع کے موافق ہے، جبکہ مصنف علیہ رحمہ مہد القراءات کے نگران تھے۔ طبع ثانیہ جب ناظم مہد دسوق الازری کے شیخ تھے کہ الفاظ کچھ یوں ہیں، یعنی یہ پہلی طبع، یہ جو اشعار جو اس کی کتاب، اس کی منظوم کو، اس کے منظومے کو جو ہے وہ مرتب کیا گیا، اس کو شائع کیا گیا ہے، تو کہتے ہیں کہ اس میں تو جیسے وہ اوپر شعر ذکر کر دیا گیا اسی طرح ہے، اور دوسرے میں انہوں نے کہا کہ مختلفین عدد عن دمشقیہم ہے، مختلفین عدد عن شامیہم کی بجائے دمشقیہم ہے، یعنی کہ شامی شمار کر رہے ہیں، شامی میں سے دمشقی کر رہے ہیں، ہمسی نہیں ہے۔ اور ایک نسخے میں انہوں نے کہا کہ شامی ہے، گویا کہ ہمسی اور دمشقی دونوں ہیں، اور جس نسخے میں صرف دمشقی ہے تو اس کا مطلب ہمسی نہیں ہے، دمشقی کے ساتھ کوفی بھی ہے، پھر اس کا ذکر کیا گیا یہاں پہ۔ اس کے بعد سورہ یوسف علیہ السلام، سورہ یوسف میں علماء ادب کے ہاں کوئی اختلافی مقام نہیں ہے، لہذا ناظم نے اس سے تعرض نہیں کیا، یعنی اس کو پیش ہی نہیں کیا، اور اس کا یہاں پہ ذکر نہیں کیا جا رہا، اس کی تفصیلات بیان نہیں کی جا رہی، کیونکہ اس میں اختلافی مقام ہے نہیں کوئی، اس کی تمام آیات متفقہ علیہ ہیں شمار کے اعتبار سے۔ اس کے بعد ہے سورۃ الرعد، کہتے ہیں کہ سورہ رعد سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ، مجاہد رحمہ اللہ علیہ رحمہ، ابن جبیر علیہ رحمہ، اور عطا علیہ رحمہ، یہ تابعی ہیں تینوں کے نزدیک یہ سورہ مکی ہے، عبداللہ بن عباس اور باقی تین یہ والے ان کے نزدیک مکی ہے، سوائے دو آیات کے۔ وہ کون سی ہیں؟ وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، یہ دونوں آیات مدنی ہیں۔ ان میں سے دوسری آیت سیدنا عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے، جو پہلے یہودی تھے اور بعد میں یہ اسلام لے آئے تھے، مسلمان ہو گئے تھے، یہ ان کے عالم تھے بلکہ یہودیوں کے، عبداللہ بن سلام۔ سورہ رعد کے آخر میں جو آیت ہے نا، فَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، یہ والی آیت کہتے ہیں ان کے متعلق ہے۔ اور قتادہ فرماتے ہیں کہ سورہ رعد مدنی ہے سوائے ایک آیت کے، وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اس سورت کی کہتا ہے آیات کی جمالی تعداد کوفی کے نزدیک 43، مکی اور مدنی کے نزدیک 44، اور بصری کے نزدیک 45، اور شامی کے نزدیک 47 ہے، اور اس سورت کے اختلافی مقامات کی تعداد 6 ہے۔ سب سے پہلا اختلافی مقام، بلکہ پہلا، دوسرا اور تیسرا جو اختلافی مقام ہے اس کا ایک ہی شعر کے اندر ذکر کیا گیا ہے، کہتے ہیں کہ جدید النور سوى الکوفی جی، عدل یہاں پہ ہوگا، جدید اور النور یہ دو لفظ ہیں، دو اختلافی مقام ہوئے، سوى الکوفی عدل، کوفیوں کے علاوہ کے لیے شمار کر، اس نے کہا وَلِلدِّمَشْقِيِّ البصیر یعتمد، دمشقی جو ہیں انہوں نے لفظ بصیر پر عید کے شمار پر اعتماد کیا ہے، تو اس کی شرح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ لفی خلق جدید، آیت نمبر 5، ام هل تستوی الظلمات والنور، آیت نمبر 16، دونوں مقامات کو غیر کوفی نے شمار کیا ہے، کوفہ کے علاوہ بصری بھی ہے، شامی بھی ہے، اور حجازی وہ، جبکہ کوفی نے شمار نہیں کیا ہے یہاں پہ آیت کو۔
اور اس کی شمار کی وجہ یہاں ذکر کر دیں۔ تو اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ لفظ نور وہاں پہ بھی ایسے ہی ہے، ہم ہر تستوی الظلمات والنور دونوں مقامات غیر کفری کے لیے ہیں۔ آگے جا کر بتایا ہے کہ تیسرا اختلافی مقام ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ کل هل يستوي الاعمى والبصیر، اس کو ذکر کرنے سے پہلے کچھ یہاں پہ انہوں نے وضاحت کی، اس کو پڑھ دیتا ہوں۔ کہتے ہیں شیخ القاضی اپنی کتاب بشیر الیسر فی ناظمۃ الظہر میں صفحہ نمبر 89 میں نقل کرتے ہیں کہ اس صورت میں ہمسی لفظ النور کو، ہمسی جو ہے لفظ النور کو شمار کرنے میں دمشقی کی مخالفت کرتے ہیں، لیکن ان کا یہ بیان ان کی کتاب نفائس البیان اور اس مادہ کے دیگر مصادر کے مخالف ہے، شاید یہ ان کی طرف سے سہون ایسا ہوا ہے۔ یعنی ہمسی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ دمشقیوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اس کی شمار کرنے میں مخالفت کرتے ہیں، کیونکہ کہا گیا نا یہاں پہ کوفیوں کے علاوہ نے شمار کی ہے، تو ہمسی کہتے ہیں کہ جو دمشقی ہیں نا انہوں نے لفظ نور پہ شمار نہیں کی، جدید کی میں شمار کی ہے، اور اس طرح آگے البصیر پہ شمار کی ہے۔ کل هل يستوي الاعمى والبصیر کو دمشقی نے شمار کیا ہے، اور باقی علماء عدد جو ہیں وہ یہاں پہ شمار نہیں کرتے۔ اس کے بعد چوتھے اور پانچویں اور چھٹے اختلافی مقام کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سوء الحساب عد شام اولا وقبله الباطل للحمسی جلا من كل باب عده البصری وايضا الشامی والکوفی۔ تو اس میں اختلافی مقام جو تین بیان کیے گئے وہ ایک تو ہے سوء الحساب، اور دوسرا اختلافی مقام جو ہے وہ کیا ہے، الباطل لفظ جو ہے نا وہ، اور تیسرا اختلافی مقام من کل باب ہے۔ ان کی آگے شرح کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اولئک لهم سوء الحساب آیت نمبر 18 پر شامی نے شمار کی ہے، اس نے کہا تھا عد شامی۔ اچھا جی، تو اولا کہہ کر انہوں نے کہا کہ قید لگائی ہے، اور اس سے دوسرا جو لفظ ہے سوء الحساب وہ نکل جاتا ہے۔ تو شامل اولا سے مراد لفظ سوء الحساب لفظ جو ہے نا وہ پہلا ہے، اولا سے مراد کوئی مدنی اول نہیں ہے، اس سے مراد کلمہ ہے الحساب پہلا سورۃ رات کا۔ اور اس کے بعد کہتا ہے کہ وَقَبْلَهُ الْبَاطِلُ لِلْحِمْسِ جَلَا، اس کے متعلق انہوں نے کہا کہ کذالک، اگلے پیج پہ 5 نمبر، کذالک یضرب اللہ الحق والباطل 17 نمبر آیت پر ہمسی نے شمار کی ہے جبکہ دیگر نے نہیں کی۔ یہاں قبلہ کی قید اعتراضی نہیں بلکہ بیان واقعے کے لیے لگائی گئی ہے، کیونکہ یہ لفظ الباطل تلاوت میں سوء الحساب کے بعد آتا ہے۔ اچھا جی، اور مطلب یہ ہوا کہ کذالک یضرب اللہ الحق والباطل، یہاں پہ ہمسی شمار کرتے ہیں اور باقی نے شمار نہیں کی۔ اور چھٹا اختلافی مقام ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ من کل باب پر بصری، شامی اور کوفی نے شمار کی ہے، جیسا کہ پیچھے کہا گیا نا من کل باب عدہ البصری، عدہ اس کو شمار کیا البصری بصری نے، وَأَيْضًا اور اسی طرح ایسے ہی شامی شامی نے، والکوفی اور کوفی نے۔
تو بصری، شامی اور کوفی ان تینوں نے لفظ باب من کلی باب یہاں پہ آیت شمار کی ہے، جبکہ دیگر علماء عدد جو کہ مدنیان مکی نے ایت شمار نہیں کی۔ بصری ایک، شامی کے اندر 2 ہیں، 3 ہو گئے، اور کوفی 4 ہو گئے، 4 ایک طرف اور 3 ایک طرف ہے، 7 ہو جاتے ہیں ایسے۔ تو یہاں پہ یہ صورت ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور آج ہم یہاں پہ سب ختم کرتے ہیں۔ اور کل جو ہے وہ گروپ میں ایک سوال آیا ہوا تھا کہ میرے پاس جو سوال کرنے اور اسٹوڈنٹ نے کہا تھا کہ جو میرے پاس مصحف ہے اس میں 5 کا حصہ نہیں لگا ہوا، بلکہ وہاں پہ جیم جو وقف کی رمز ہے، علامت ہے، وہ لگی ہوئی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اور انہوں نے کہا کہ فرق کیسے کیا جائے؟ تو یہ 5 کا حصہ لگانا یہ کوئی لازمی طور پر نہیں ہے، ضروری نہیں ہے کہ 5 کا حصہ، کیونکہ ہمارے ہاں جو عام طور پر جو اکثر ممالک میں شمار چل رہا ہے نا، وہ کوفی شمار ہے۔ اس لیے کوفی شمار کا لحاظ رکھتے ہوئے آیات وہاں پہ لگا دی گئی ہیں۔ تو اکثر جو علماء اور قراء جو ہیں یا دیگر لوگ جو ہیں وہ تلاوت کوفی، یہ مصحف ہے اور روایت حفص ہے، اور روایت حفص یہ کیا ہے؟ یہ کوفی ہے، امام عاصم کوفی سے روایت کرتے ہیں، کوفی قرات ہے روایت حفص۔ تو یہ شمار بھی جو ہے وہ کیا لیتے ہیں؟ کوفی شمار کو لیتے ہیں، کیونکہ امام حفص جو ہے وہ امام عاصم کوفی کے شاگرد ہیں، ان سے جو ہے وہ قرات کو نقل کرتے ہیں۔ تو اکثر ممالک میں روایت حفص چلتی ہے اور یہ کوفی ہے اور یہ کوفی شمار کو لیتے ہیں، اس لیے اس کا اہتمام کیا گیا، اور باقی 5 کا حصہ جو ہے اس کا اہتمام نہیں کیا گیا۔ اور بعض لوگوں نے اس کا اہتمام کر کے مصاحف جو ہے وہ پرنٹ کروائے، اور بعض نے اس کا اہتمام نہیں کیا، اس لیے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ روایت حفص وہ کوفی شمار کے مطابق ہے، اور ہمارے ہاں اکثر جو ہے وہ روایت حفص پڑھائی جاتی ہے، تو وہ کوفی شمار کے مطابق آیات لگی ہوئی ہیں، اور باقی 5 کا حصہ لگانے کی جو ہے وہ کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اس لیے اس کا اہتمام بھی نہیں کیا گیا، اس لیے اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے بس۔ جزاک اللہ خیر استاد، جزاک اللہ خیر، الحمدللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔